खास कर हमारे पठान भाइयों और वजीरिस्तान के लोगों के लिए। गाइस, वैसे तो एसएसजी कमांडोज की 8 बटालियन है, जो कि फर्स्ट कमांडो बटालियन यल्द्रिम, सेकंड कमांडो बटालियन रहबर, थर्ड कमांडो बटालियन पविंदाज और इसी तरह बिल तरतीब यलगार, जिलजाल, अल समसाम, बाबरुम और अल अजब है। लेकिन इन सब में टॉप 3 में यल्द्रिम, पविंदाज और यलगार आती हैं। आज की इस वीडियो में हम एसएसजी कमांडोज की थर्ड कमांडो बटालियन पविंदा की बात करेंगे। थर्ड कमांडो बटालियन पविंदा पाकिस्तान की सबसे खतरनाक बटालियंस में शामिल होती है और इस बटालियन को खासकर ऊंचे और ख़तरनाक पहाड़ों में वारफेयर ऑपरेशंस के लिए डिज़ाइन किया गया है। यही वजह है कि जब भी हाई एल्टीट्यूड माउंटेन वारफेयर ऑपरेशंस की ज़रूरत पड़ती है तो एसएसजी की इस बटालियन को याद किया जाता है। यह बटालियन बहुत से खतरनाक ऑपरेशंस भी कर चुकी है, जिनमें कारगिल वार, सियाचिन, सवात और वजीरिस्तान शामिल हैं। इसी ज़बरदस्त और ख़तरनाक बटालियन को मशहूर ज़माना मैन ऑफ स्टील टीएम टाइगर भी कमांड करते रहे हैं, जिन्होंने एसएसजी टीम के साथ बड़े बड़े ऑपरेशंस भी किए, जिनमें ऑपरेशन साइक्लोन में भी हिस्सा लिया और एसएसजी टीम के साथ पैन एम फ्लाइट को हाईजैकर से भी छुड़वाया। गाइस, पविंदा बटालियन एंटी टेररिस्ट ऑपरेशन के साथ साथ कश्मीर के महाज पर भी लड़ने के लिए डिज़ाइन की गई है। अगर हम बात करें कि थर्ड कमांडो बटालियन को पविंदा क्यों कहा जाता है, तो इस नाम या कॉल साइन के पीछे भी एक बहुत बड़ी कहानी है, जिसके लिए हमें तकरीबन 126 साल पीछे जाना पड़ेगा। दोस्तों, ब्रिटिश राज बरसगीर में पूरी तरह अपने पंजे गाड़ चुका था, लेकिन अफगानिस्तान से बार बार मार खाने के बाद ब्रिटिश एम्पायर चाहता था कि अफगानिस्तान और ब्रिटिश इंडिया के दरमियान बॉर्डर होना चाहिए, जिसके लिए 1893 में ब्रिटिश एम्पायर ने अफगानिस्तान के अमीर से भी बात कर ली। अफगानिस्तान और ब्रिटिश इंडिया की तरफ से बॉर्डर बनाने के लिए टीमें तश्कील दी गई और फैसला किया गया कि बॉर्डर वजीरिस्तान के ट्राइबल एरियाज में बनाया जाएगा। याद रहे, उस वक्त वजीरिस्तान में पठानों के 2 बड़े कबाइल थे, एक दरवेश खेल जिन्हें वजीरी कहा जाता था और दूसरा महसूद कबाइल। ये और दूसरे कबाइल आज़ाद थे और ना ब्रिटिश राज को अपना हाकिम मानते थे और ना ही चाहते थे कि अफगानिस्तान का कोई अमीर उन पर हुक्म चलाए। मतलब ये अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से बसर करना चाहते थे। 12 नवंबर 1893 में अफगानिस्तान और ब्रिटिश इंडिया के माबीन बॉर्डर एग्रीमेंट तय पाया। इस बॉर्डर को ड्यूरेंड लाइन कहा गया क्योंकि सर मोर्टिमर ड्यूरेंड ने इसे तय किया था। इस एग्रीमेंट के तहत इंडिपेंडेंट ट्राइबल एरियाज ब्रिटिश इंडिया के अंडर आ रहे थे और जब ब्रिटिश राज ने ड्यूरेंड लाइन पर अपनी पोस्टें कायम करना शुरू की तो पठानों को इस पर एतराज़ हुआ। ब्रिटिश राज ने ड्यूरेंड लाइन बॉर्डर पर पोस्टें और मार्किंग करने के लिए बाउंड्री कमीशन और सर्वे पार्टी बनाई, जिन्होंने वाना में अपना एक कैंप बना लिया ताकि तय किए गए बॉर्डर के मुताबिक पोस्टें और मार्किंग वगैरह की जा सके। गैस, ये इतना सिंपल नहीं है जितना मैं बता रहा हूँ। ब्रिटिश इंडिया वजीरिस्तान में कई मिलिट्री बेस बनाना चाहती थी और ये ड्यूरेंड लाइन, मिलिट्री बेसिस, एग्रीमेंट्स, एंग्लो अफगान वार, ये सब कुछ द ग्रेट गेम का हिस्सा थी और ये गेम रशिया और ब्रिटिश के दरमियान थी और अफगानिस्तान इस गेम का बफर जोन था। यानी अफगानिस्तान खेल का मैदान और खिलाड़ी ब्रिटिश और रशिया थे। रशिया और ब्रिटिश दोनों अफगानिस्तान का मैदान मार लेना चाहते थे और अपने आप को रशिया से डिफेंड करने के लिए ब्रिटिश इंडिया वजीरिस्तान में मिलिट्री बेसिस कायम करना चाहता था और इसमें बड़ी रुकावट वजीरिस्तान के पठान थे, जो इन्हें बेस तो दूर बल्कि मिलिट्री पोस्टें भी नहीं बनाने देते थे और ना ही मार्किंग करने देते थे। इसी रुकावट को दूर करने के लिए ब्रिटिश राज ने वाना में एक कैंप बना लिया। 1894 में वाना में मौजूद इस बॉर्डर कमीशन कैंप को एक मजबूत हिफाजती फोर्स मुहैया की गई, जिसकी कमांड ब्रिगेडियर जनरल टर्नर कर रहे थे। यह हिफाजती दस्ता फर्स्ट पंजाब कैवलरी, फर्स्ट गोरखा राइफल, थर्ड सिख इन्फेंट्री, 20 पंजाब इन्फेंट्री, नंबर 3 पंजाब माउंटेन बैटरी और दूसरी मुख्तलिफ यूनिट्स पर मुश्तमिल था। इसके अलावा रिजर्व में भी 6 रेजिमेंट्स रखी गई थी, जो कि डेरा इस्माइल खान में मौजूद थी। इन फौजी दस्तों की हिफाजत में बॉर्डर कमीशन ने ड्यूरेंड लाइन और पोस्टें बनाना शुरू कर दी और इन पोस्टों को वाना से कनेक्ट करने के लिए पोस्टों तक सड़क भी बनाना शुरू कर दी। मिस्टर बारोस, जो कि कैंप और इन दस्तों को लीड कर रहे थे, उनका इरादा इसके बाद वाना में 2 मिलिट्री बेसिस बनाने का था। ये सारी सिचुएशन वजीरिस्तान के बहादुर कबाइल के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। दोस्तों, एक नौजवान लड़का जो कि साउथ वजीरिस्तान के एक गांव मैरोबी शबी खेल से ताल्लुक़ रखता था, इस लड़के की सोच मुजाहिदाना थी और ये अपने उस्ताद जो कि मुजाहिद थे उनसे मिलिट्री ट्रेनिंग भी ले चुका था। इस लड़के का नाम मुहिउद्दीन मसीद था, लेकिन इसे मुल्ला पविंदा के नाम से जाना जाता था।
ملا پوندہ پہلے ہی غلامی کی زندگی بسر کرنے کے خلاف تھا، جو کہ پورا برصغیر برٹش امپائر کی کر رہا تھا، اور جب برٹش فوج نے وزیرستان میں اپنے پاؤں جمانا شروع کیے تو ملا پوندہ کی یہ برداشت سے باہر ہو چکا تھا۔ ملا پوندہ نے وزیرستان میں موجود برٹش امپائر کے اس بڑھتے ہوئے غیر قانونی قبضے کے خلاف کھڑا ہونے کا فیصلہ کیا۔ ملا پوندہ نے برٹش فورسز کے ان اقدامات کے خلاف لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کیا اور اپنے گروپ میں مجاہدوں کو ریکروٹ کرنا شروع کیا۔ شروع میں بہت تھوڑی تعداد میں لوگوں نے ملا پوندہ کے گروپ کو جوائن کیا، جس نے ملا پوندہ کو تھوڑا ڈس اپوائنٹ کیا، لیکن ملا پوندہ نے اپنی کوششیں جاری رکھیں اور آہستہ آہستہ مزید جوان لوگ اس کی موومنٹ کو جوائن کرتے چلے گئے، جن کی تعداد تقریباً 1000 کے قریب ہو گئی تھی۔ ملا پوندہ کے لیے مجاہدوں کی یہ تعداد بہت کافی تھی۔ دوسری طرف برٹش فوج اپنے سامنے رکاوٹ کھڑا کرنے والے کو یا تو مار دیتی تھی یا پھر قید کر لیتی تھی۔ ملا پوندہ نے اپنے قابل اعتماد بھتیجے ملا عبدالحکیم کے ذریعے وانا میں موجود اس کیمپ کے لیڈر اور پولیٹیکل ایجنٹ مسٹر باروس کو ایک خط بھیجا، جس میں لکھا تھا کہ ہمارے 5 سرداروں کو رہا کیا جائے اور وانا سے اپنی فوج واپس لے جائی جائے۔ جس وقت یہ لیٹر مسٹر باروس کو ملا، اس وقت مسٹر باروس وانا کے باہر یعنی دوسرے علاقوں کو کیپچر کرنے کا منصوبہ بنا رہے تھے۔ مسٹر باروس نے ملا پوندہ کے اس وارننگ لیٹر کو زیادہ اٹینشن نہیں دی اور اس وارننگ کو نظر انداز کر دیا، اور جواباً گالی گلوچ سے بھرا خط ملا پوندہ کو بھیجا گیا۔ اس پیس ٹاک کے فیل ہونے کے بعد ملا پوندہ نے برٹش راج اور مسٹر باروس کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا۔ 2 نومبر 1894 کو ملا پوندہ نے وانا میں موجود برٹش راج کے کیمپ پر زوردار اٹیک کر دیا۔ یہ ایک زبردست سرپرائز اٹیک تھا، جس نے وانا ہی نہیں بلکہ پوری برٹش راج کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اس اٹیک میں 100 سے زیادہ برٹش فوجی افسر مارے گئے اور اتنے ہی عام سولجر مارے گئے اور اس سے ڈبل زخمی ہوئے۔ اس اٹیک کے بعد ملا پوندہ اپنے صرف 1000 مجاہدوں سمیت پہاڑوں میں روپوش ہو گئے۔ برٹش فوج نے جوابی کارروائی کرنا چاہی مگر ہاتھ کچھ بھی نہ آیا۔ گیس یہ اٹیک آج بھی انگریزوں کے ذہنوں میں تازہ ہے۔ برٹش فوج نے ملا پوندہ کو ٹائم فریم بھی دیا کہ وہ معافی مانگے، لیکن ملا پوندہ کی طرف سے کبھی کوئی جواب نہیں آیا۔ گائز برٹش گورنمنٹ نے وزیرستان میں اپنی پوری جان لگا دی تھی کہ یہاں پر پورا کنٹرول حاصل کیا جائے اور فوجی بیسز بنائی جائے، لیکن ہر دفعہ ملا پوندہ ان کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑا ہو جاتا تھا۔ ملا پوندہ گوریلا اٹیک کا ماہر تھا اور برٹش فوج پر اٹیک کر کے گم ہو جاتا تھا، اور ملا پوندہ کی موومنٹ مزید بڑھتی گئی۔ محسود اور وزیری ٹرائب یہ دونوں قبیلے ان سرگرمیوں میں آگے تھے۔ ایک دفعہ برٹش فوج نے ملا پوندہ کو سبق سکھانے کے لیے بہت بڑی تعداد میں فوج انڈیا کے دوسری جگہوں سے منگوا لی اور کافی علاقوں میں پھیلا دی، لیکن یہ بہت سردی کا موسم تھا اور موسم کو دیکھتے ہوئے ملا پوندہ نے اپنی اسٹریٹجی بھی تبدیل کر لی۔ ملا پوندہ نے ادھر پیشنٹ ویٹنگ گیم کھیلی، یعنی انتظار کرو دشمن سردی سے ہی مر جائے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ انڈیا کی دوسری گرم جگہوں سے بلائی گئی فوج یہاں کی سردی برداشت نہیں کر پائی اور واپس چلی گئی، جس کے بعد پوندہ نے اپنی گوریلا کاروائیاں دوبارہ شروع کر دیں۔ گائز جب تک ملا پوندہ زندہ رہے، انہوں نے اپنے لوگوں کو نہ انگریزوں کی غلامی میں جانے دیا اور نہ ہی انگریزوں کو ادھر کوئی فوجی اڈا بنانے دیا۔ ملا پوندہ 1913 کو بیمار ہونے کی وجہ سے وفات پا گئے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ ان کے کھانے میں زہر ملایا گیا تھا۔ اب واللہ عالم سچ کیا ہے کوئی نہیں جانتا۔ دوستو وزیرستان کی عوام آج بھی ملا پوندہ کو نہیں بھولی اور ہمیشہ ایز اے ہیرو انہیں یاد رکھے گی۔ ملا پوندہ کی بہادری، قربانیوں، ان کی لازوال خدمت، دشمن کے خلاف سیسا پلائی دیوار اور دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کے جذبے کو دیکھتے ہوئے پاک آرمی نے اپنی 3rd کمانڈو بٹالین کو پوندہ کا نام دیا، جو کہ پاکستان کی سب سے خطرناک بٹالین مانی جاتی ہے۔ یہ SSG بٹالین اس وقت تربیلا میں موجود ہے اور ملا پوندہ کی طرح یہ بٹالین بھی پہاڑوں پر لڑنے کی ماہر ہے۔ تو امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ میں ملتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔